आज मैं मौजूद हूँ वाघा बॉर्डर यानी कि बाबे आज़ादी पर। पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे पर उभरे 79 वर्ष मुकम्मल हो गए। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मार्से वजूद में आया और ये वो गेट है जहाँ से पाकिस्तान जब एक नया मुल्क बना तो उस वक्त मुसलमान हिजरत करके ट्रेन के ज़रिए यहाँ पर पहुँचे और कई लाख जानों की कुर्बानियों के बाद पाकिस्तानी अपने नए मुल्क पर उन्होंने कदम रखा। आज हम आपको दिखाएंगे कि यहाँ पर पाकिस्तानियों का जज्बा क्या है, जज्बा हुब्बुल वतनी क्या है, क्योंकि 14 अगस्त है और आज़ादी के दिन पर शहरियों का जो जोशो खरोश है वो काबिल दीद नहीं होता है। उसके साथ साथ हम आपको ये भी दिखाएंगे परेड कैसे होती है, पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब के नौजवान अहलकार जो हैं वो किस तरह से परेड करते हैं और जब उनके पाँव की धमक ज़मीन पर पड़ती है तो फिर वही धमक दुश्मन तक पहुंचती है, यानी धमक यहाँ पर होती है तो आवाज़ दिल्ली तक सुनाई देती है और दुश्मन मैली आंख से जब पाकिस्तान को देखने की कोशिश करता है तो फिर पाकिस्तानी नौजवान यानी कि पाक फौज के अहलकार उनकी आंखें नोचने का दम रखते हैं और उन्हें मुंह तोड़ जवाब देते हैं। हमारे पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब के मर्द नौजवानों के साथ साथ अब ख़वातीन भी परेड का हिस्सा बनती हैं। ख़वातीन किस तरह से परेड करती हैं और उनका जज्बा हुब्बुल वतनी क्या होता है, उनसे बात करेंगे। उसके साथ साथ यहाँ पर परेड देखने आए हुए शहरियों का जज्बा भी दिखाएंगे और उनसे भी बात करेंगे। इस वीडियो में मेरे साथ ही रहें। आप लोगों ने टेलीविज़न पर तो परेड करते मर्दों को भी देखा होगा और ख़वातीन को भी, लेकिन कभी उनसे बात नहीं की कि परेड कैसे की जाती है। मेरे साथ इस वक्त रेंजर्स की वो ख़वातीन मौजूद हैं जो कि पाक भारत गेट के ऊपर रोज़ाना जो परेड होती है हज़ारों लोग देखने आते हैं, जिनमें एक बड़ी तादाद मर्दों की होती है और शाना बशाना उनके साथ काम करती हैं। इस वक्त मेरे साथ सुमेरा रुस्तम साहिबा मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और उनसे ये जानते हैं कि उनके अंदर जो जज्बा हुब्बुल वतनी है, वलवला है, वो किस तरह से पैदा हुआ और क्या महसूस करती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं सुमेरा साहिबा? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? मैं ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। नौजवान खातून, कैसा महसूस होता है, कैसा जज्बा होता है जब हज़ारों लोग आप लोगों को देख रहे होते हैं और आप लोगों के पाँव की एक धमक जो होती है वो हमसाया मुल्क के सीने पे जाकर जो है ना वो मूंग दलने का काम करती है? जी, हमें इधर बहुत ज़्यादा प्राउड फील होता है और हम अपने पाकिस्तान को इधर नुमाइंदगी कर रहे हैं, जो कि मेरे वालिदैन के लिए, मुल्क की माँ बहन बेटियों के लिए बहुत ही फ़ख्र की बात है। बहुत फ़ख्र की बात है। माहौल कैसा है यहाँ पर जो आप लोगों को दिया गया है, क्योंकि मर्दों की बहुत ज़्यादा तादाद है जिनके साथ आप लोग काम कर रही हैं, तो कैसा महसूस होता है? इधर हमें बहुत ही अच्छा माहौल दिया गया। इधर हमें कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ती। हमारे महकमे ने हमें बहुत ज़्यादा सहूलतें दी हुई हैं। बिल्कुल हमें घर जैसा माहौल दिया गया है। कुछ लोगों का कंसेप्ट बना हुआ है कि बेल्ट फोर्स में लड़कियों का नहीं जाना चाहिए, वो कंसेप्ट बिल्कुल गलत है। मेरे ख्याल में लड़कियों को, हमारी बहन बेटियों को आना चाहिए, अपने मुल्क की नुमाइंदगी करनी चाहिए और अपने मुल्क का नाम रोशन करना चाहिए। मैडम, उस वक्त क्या तासुर होता है जब माशाल्लाह आप 6 फुट की नौजवान खातून और हमसाया मुल्क की 5.5 फुट, 5 फुट 4 फुट की जो ख़वातीन होती है वो परेड कर रही होती हैं और आप लोगों की ललकार और जो धमक होती है पाँव की, जब आप उनको आंखें दिखाती हैं तो वो जज्बा क्या होता है? हमारे लिए ये बहुत ही फ़ख्र की बात है और हमारे अंदर बहुत ही जोश आता है और हमारा यही होता है कि हम अपने मुल्क का नाम रोशन करें और दिखाएं कि जो बेटियां हैं, ये जो मुल्क की ये बेटियां, ये किसी से कम नहीं है। हम इधर मुल्क के ये जो हमारे मर्द हैं उनके शाना बशाना काम कर रहे हैं। कोई भी मुल्क तब तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक मुल्क के ये मर्द और औरतें शाना बशाना काम ना करें। इस वक्त मेरे साथ बड़ा ही खूबसूरत और मुनफरिद नाम के साथ जो खातून है, सालजा कमर नाम है उनका, उनसे जानते हैं कि उनका जज्बा हुब्बुल वतनी क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं सालजा साहिबा? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? सालजा साहिबा, जब छोटी थी, स्कूल में पढ़ती थी, तो क्या सोचती थी कि बड़ी होकर क्या बनेगी? मैम, मुझे शुरू से इस चीज़ का बहुत ज़्यादा जो है वो अर्ज थी कि मैं भी एक एज ए कंट्री जो है अपने मुल्क को जो है वो रिप्रेजेंट करूँ और एज ए मुस्लिम हो और एज ए पाकिस्तानी हमारी शुरू से यही ख्वाहिश होती है कि हम अपने वतन के लिए जो अपनी जान कुर्बान करें और अपना नजराना पेश करें। तो ये मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है, मेरे वालिदैन के लिए बड़े एजाज़ की बात है, ठीक है, कि मैं आज यहाँ पे पाकिस्तान इंडिया के गेट पे परेड परफॉर्म कर रही हूँ,
ٹھیک ہے, اور اپنے ملک کے لیے فخر کا باعث ہوں. سالجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ مختلف کیٹیگریز ہوتی ہیں آپ لوگوں کے جوانوں کی, تو پریڈ کے لیے اسپیشل ٹریننگز دی جاتی ہیں, ٹریننگ کتنی مشکل ہوتی ہے, اور پھر اس ٹریننگ کو پرفارم کرنا جب ہزاروں لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں, ہزاروں کیمرے لگے ہوئے ہیں اور پوری دنیا کی نظریں آپ پر ہیں, تو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ میم بیسیکلی اس کی جو ہے وہ ہمیں اسٹارٹنگ سے ہی اس کی جو ہے وہ ٹریننگ دی جاتی ہے, ٹھیک ہے. یہ ڈیلی بیس پہ ہماری اس کی پریکٹس ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور آپ کو پتہ ہے جیسے ہی ہم پریکٹس کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور پریکٹس کرنے سے ہمارے اندر اتنا اسٹیمنا بلڈ ہو جاتا ہے کہ ہم کراؤڈ کو بہت اچھے سے ڈیل کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور بہت اچھے سے جو ہے نا اپنی سرمنی کو جو ہے وہ اٹینڈ کرتے ہیں. جب سامنے دشمن کی طرف سے پرفارم ہو رہا ہوتا ہے, ادھر سے آپ لوگ پرفارم کرتے ہیں, اور آپ لوگوں کے پاؤں کی ایک دھمک دشمن کے سینے پر جا کر جو ہے نا وہ بہت زبردست سی للکار بنتی ہے. آپ دشمن کو جب آنکھیں دکھا رہی ہوتی ہیں کہ ان کی خواتین بھی پیٹ کر رہی ہیں ہماری طرف سے بھی, تو میں نے دیکھا ہے کہ ان کی خواتین کی ہائٹ چھوٹی ہیں, تو کیسا محسوس ہوتا ہے کہ سامنے دشمن کی خواتین ہیں, دشمن کی فورس ہے, اتنا بڑا کراؤڈ ہے, اور آپ لوگ ان کو بتا رہے ہیں کہ بھائی پاکستان کی طرف نہیں دیکھنا ہے؟ میم یہ دیکھیں, جو ہماری عوام ہے وہی ہمارا مورال برقرار رکھنے کے لیے بہت زیادہ وہ کراؤڈ جو ہے وہ اس چیز کو جو ہمیں سپورٹ کر رہا ہوتا ہے کہ ہم لوگ ادھر پاکستان کے لیے پریڈ کر رہی ہیں. تو بیسیکلی یہ جو عوام ہے ان کا ہی مورال جو ہے وہ ہمیں سپورٹ کر رہا ہوتا ہے, اور ہم یہاں پہ بہت اچھے سے پریڈ پرفارم کرتے ہیں. خواتین آنا چاہتی ہیں رینجرز میں, انہیں کیا میسج دینا چاہتی ہیں؟ میں انہیں یہی میسج دینا چاہوں گی کہ یہ بہت سیف ڈپارٹمنٹ ہے, ٹھیک ہے, وہ آئیں اور اپنے ملک کے لیے جو ہے وہ اچھے سے فرائض سر انجام دیں, اور خدمت سے جو ہے نا وہ گریزاں نہ ہوں. جی بالکل, میرے ساتھ اس وقت رینجرز کی خواتین موجود تھیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ بہت اچھا ڈپارٹمنٹ ہے, اپنے ملک کے نام روشن کرنے کے لیے اور ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں, اور بلا خوف و خطر آپ یہ ڈپارٹمنٹ جوائن کریں, اپنے ملک کا نام روشن کریں, اور انڈیا کو بتائیں کہ صرف ہمارے جوان ہی محاذ پر جا کر آپ کو منہ توڑ جواب نہیں دے سکتی ہیں. ہماری خواتین چاہے وہ گھر میں کام کرتی ہیں, فیلڈ میں کام کرتی ہیں, یا پھر محاذ پر جا کر لڑتی ہیں, وہ بھی کسی سے کم نہیں ہے, بلکہ مردوں کے شانہ بشانہ کام کرتی ہے, اور پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرتے دکھائی دیتے ہیں. ویڈیو میں ساتھ ہی رہیے گا. موسم کی شدت کی بات کر لی جائے تو وہ بھی عروج پر ہے, لیکن جذبہ حب الوطنی کی بات کر لی جائے تو وہ اس سے 10 گنا عروج پر ہے. میرے ساتھ اس وقت شہری موجود ہیں جنہوں نے پریڈ دیکھی ہے, اور یہاں پر پریڈ کا اہتمام تو روزانہ کی بنیاد پر ہوتا ہے, لیکن چونکہ آج آزادی کا دن ہے اور آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے, شہریوں سے جانتے ہیں کہ پریڈ دیکھ کر کیسا لگا اور دشمن ملک کو کیا کہنا چاہتے ہیں. میم کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ جی الحمدللہ بہت اچھا لگا ہمیں. ہم سب اسی کے لیے آئے ہیں کہ اپنے ملک کے لیے جذبہ حب الوطنی لے کر ادھر آئے ہیں. سب بچوں کو بہت زیادہ شوق تھا اور بہت زیادہ جذبہ تھا کہ ہم اپنے ملک کے لیے یہ پریڈ دیکھ کر جائیں. جی تو بالکل میرے ساتھ اس وقت خوبصورت سی کڑیاں بھی موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ ان کا جذبہ حب الوطنی کیا ہے, اور انہوں نے پریڈ دیکھی اور آزادی کے دن کو کس طرح سے سیلیبریٹ کرتی ہیں, اور انہوں نے بھرپور تیاری کر رکھی ہے آزادی کے حوالے سے. کیا نام ہے آپ کا, اور کیا کہنا چاہیں گی جشن آزادی کا مہینہ, اور پھر خواتین بھی پریڈ کر رہی ہیں یہاں پر مردوں کے ساتھ ساتھ, تو کیسا محسوس کر رہی ہیں؟ مجھے بہت اچھا محسوس ہو رہا ہے. اوپر سے میری جو 7 کزنز آئی ہوئی ہیں کافی دور سے آئی ہوئی ہیں نا, تو پھر ایسے ہمارا ایک میموریبل ڈے بن جائے گا. اور پریڈ دیکھے میں بہت خوشی ہوئی, بہت مزہ آیا, بہت جوش و جذبے سب نے اندر پارٹیسپیٹ کیا, سارے نعرے وغیرہ لگائے, بہت مزہ آیا. السلام علیکم. I am Dr. Afshin Bilal from Islamabad. I have privilege to serve in Pakistan military also. I am retired major as well. Today I am here to watch Pakistan's this Wagah border here flag lowering ceremony, and I am really excited and I am feeling very patriotic today. آج کے ولاگ میں آپ نے دیکھا کہ واگا بارڈر پر پریڈ کیسے ہوتی ہے. نوجوانوں کا جو جوش و جذبہ ہے, ان کے پاؤں کی دھمک جو ہے یہاں پر پڑتی ہے, اور شور اور اس کی آواز دلی تک جاتی ہے. تو ہم یہی میسج دینا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ آزاد قوم ہیں, امن پسند ہیں. ہمارا امن پسند ہونا کمزوری نہ سمجھا جائے, اور اگر ملک پاکستان کی طرف بھارت نے کبھی بھی میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کی تو ہمارے نوجوان ان کی آنکھیں نوچ لیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ عوام ہمیشہ پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑی دکھائی دے گی. امید ہے آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان اقرا لیاقت کو جیوے جیوے پاکستان, شکریہ پاکستان کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.